बुजुर्गों ने क्या खूब कहा है कि बड़ा आदमी बनाया नहीं जाता बल्कि अल्लाह तबारक व ताला इसे पैदाइशी तौर पर बड़ा बनाकर भेजता है। ताहम जब इसको जाहिर करने का वक्त मुकर्रर होता है और जब अल्लाह तबारक व ताला की मर्जी होती है तो वो उसको जाहिर कर देता है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के बारे में ये बात मन व अन ठीक ठीक बैठती है। 27 अप्रैल 1936 को भोपाल में पैदा होने वाला लड़का 14 अगस्त जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान की तकसीम हुई तो एक लोहे के संदूक के साथ जिसमें चंद किताबें और कपड़ों के जोड़े थे वो खरापार की सरहद से पाकिस्तान में दाखिल हुआ। उसके साथ भोपाल के चंद मुस्लिम घराने भी हिजरत करके पाकिस्तान आ रहे थे। सफर में हिंदू पुलिस और रेलवे मुलाजमीन ने मुहाजिरीन के साथ जिल्लत आमेज सलूक किया और उनका सामान लूट लिया। कहा जाता है कि वो इस हद तक गिर गए थे कि उन्होंने औरतों और बच्चों से भी सामान छीन लिया। मेरा ट्रक यानी लोहे का संदूक खोला गया तो देखा उसमें किताबों के अलावा उनको अपने मतलब की कोई चीज ना मिली। उस लड़के के एहतजाज करने पर उन्होंने उसे तशद्दुद का निशाना बनाया। वो लड़का उस वाकये को अपनी जिंदगी में कभी नहीं भूल सका। इंडिया के रेलवे स्टेशन से पाकिस्तान का बॉर्डर 7 किलोमीटर का रास्ता था। रेत पर जूतों के साथ चलना मुश्किल था और वो लोग नंगे पांव चलकर पाकिस्तान की सरहदी चौकी तक पहुंचे। पांव में छाले पड़ गए थे, भूख और प्यास से बुरा हाल था। वो लोग कहते हैं कि पाकिस्तान का यौम आज़ादी होने के बाइस हर तरफ सब्ज हलाली परचम लहराए देखकर अपनी तमाम तर तकलीफ को भूलकर खुशी से सरशार हो गए थे। जब वो लड़का और सरहद उबूर कर रहा था तो वहां तैनात एक भारतीय सिपाही ने उनसे उनका पसंदीदा पार्कर का कलम तंजन ये कहकर ले लिया कि आप पाकिस्तान जाकर दूसरा ले लेना। तो उस लड़के ने फौरन जवाब दिया, कलम तो क्या, अल्लाह ताला मुझे बहुत कुछ देगा और मैं पाकिस्तान जाकर अपने वतन के लिए बहुत कुछ करूंगा। उस लड़के ने चंद रोज खोखरापार में गाड़ी के इंतजार में खोले आसमान के नीचे गुजारे। फिर एक माल गाड़ी आई जिस पर बैठकर कराची पहुंच गया। वो लड़का डॉक्टर अब्दुल कदीर खान था। अपने मैट्रिक तक तालीम भोपाल में हासिल की, बाकी तालीम फिर अपने कराची में हासिल की। जबकि आला तालीम हासिल करने के लिए वो हॉलैंड चले गए। मजे की बात यह है कि हॉलैंड के लिए उनके पास सिर्फ जाने का टिकट था, वापसी का नहीं। इन दिनों किसी भी मुल्क में जाने के लिए सिर्फ टिकट की जरूरत होती थी, आपको वीजा की जरूरत नहीं होती थी। अगर खुदा नखास्ता उन्हें हॉलैंड में दाखिला ना मिलता तो वापसी उनके लिए एक दुश्वार मरहला होता। ताहम उनको वहां दाखिला मिल गया। तालीम मुकम्मल करने के बाद डॉक्टर अब्दुल कदीर खान वहां के एक साइंसी इदारे से मुंसलिक हो गए। 1974 में भारत ने एटमी धमाका करके आलमी खुसूसन बरसगीर के अमन को संगीन खतरात से दोचार कर दिया। उस वक्त के भारतीय वजीर आजम एल के अडवाणी ने पाकिस्तानी कौम को ललकारते हुए कहा कि भारत अब एक एटमी कुव्वत है और पाकिस्तानी कौम अब हमारे सामने सर झुकाकर चलना सीखे। जिससे वाज़े तौर पर पाकिस्तान को यह पैगाम दिया गया कि भारत ने एटम बम अपने दिफा के लिए नहीं बल्कि इसे पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए बनाया है। जाहिर है कि अमन पसंद पाकिस्तानी कौम एटम बम की तबाहकारियों से बखूबी आशना थी। इसके लिए ये एक लम्हा फिक्रिया था और वो बारगाह खुदावंदी से किसी मुजिज़े के मुल्तजी थे। फिर मौजिज़ा हो ही गया कि जज्बा हुब अलवतानी से सरशार एक नौजवान ने, जो इस वक्त हॉलैंड के एक साइंसी इदारे से मुंसलिक थे, उस वक्त के वजीर आजम पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक मरासला तहरीर किया कि मैं पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने में एक अहम, मुअस्सिर और नतीजा खेज किरदार अदा करने को तैयार हूँ। ये नौजवान मोहसिनी पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ही थे। हॉलैंड जैसे खुशहाल मुल्क के साइंसी इदारे से वाबस्तगी के बाइस वो जिंदगी की तमाम तर सहूलतों से लुत्फ अंदोज हो रहे थे।
لیکن انہوں نے وطنی عزیز کے تحفظ اور سلامتی کے لیے سب کچھ قربان کر دیا اور خود کو دفاعی پاکستان کے لیے وقف کر دیا۔ ان کی ان قربانیوں میں ان کی بیگم صاحبہ جن کا تعلق ہالینڈ سے ہے اور ان کی 2 صاحبزادیوں نے بھی ان کا ساتھ دیا، اور ڈاکٹر صاحب سے کہا کہ اب ہماری پرواہ کیے بغیر پاکستان اور پاکستانی قوم کے لیے جو کچھ کر رہے ہیں وہ کہیں بلند ہے، آپ اپنا کام جاری رکھیں۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے رات کو رات اور دن کو دن نہیں سمجھا اور شبانہ روز پاکستان کو ایک ایٹمی قوت بنانے میں مصروف ہو گئے۔ اس مرحلے پر اٹامک انرجی کمیشن میں ان کے خلاف کچھ اندرونی سازشیں شروع ہو گئیں، جن کا انہوں نے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو سے ذکر کیا تو انہوں نے ڈاکٹر صاحب کو کہوٹا میں ایک الگ ادارہ بنانے کو کہا اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو اس کا سربراہ مقرر کر دیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر صاحب نے سود و ضیاء سے بے نیاز ہو کر شاعری مشرق علامہ اقبال کے خواب اور اس کی تعبیر کو تکمیل تک پہنچایا اور بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے خواب کو ایک ناقابلی تسخیر ایٹمی قوت بنا دیا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے 1976 میں ایٹم بم پر کام شروع کیا اور 6-7 سال کے مختصر عرصے میں اسے پایا تکمیل تک پہنچا دیا۔ 1982 میں بم تیار ہو گیا تھا، جس کا کامیاب تجربہ 28 مئی 1998 میں کیا گیا، جس سے نہ صرف پاکستانی قوم بلکہ افواجی پاکستان کا مورال بھی بلند ہوا اور دنیا کے 7 ایٹمی ممالک میں پاکستان کا نام بھی شامل ہو گیا۔ پاکستان کے ایٹمی سفر میں وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے علاوہ بہت ساری شخصیات اور افواجی پاکستان میں نمایاں اور مؤثر کردار ادا کیا، اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے جس نامساعد اور مشکل حالات میں پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کی جدوجہد، محنت اور کوشش کی وہ انتہائی قابل قدر ہے۔ یہ ان کا پاکستانی قوم پر احسان عظیم ہے کہ آج ہمارا بڑے سے بڑا دشمن بھی پاکستان کی طرف میلی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے ایک تاریخی جملہ کہا تھا، ہم گھاس کھا لیں گے مگر پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا کر دکھائیں گے۔ پھر محسنی پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے اسے سچ کر دکھایا، پاکستان کو ناقابل شکست بنا دیا۔ بات یہی ختم نہیں ہوتی، اس کامیابی کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے میزائل بنانے کی بات کی، تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے پاکستان کا پہلا غوری میزائل تخلیق کیا، جس کی رینج 1500 کلومیٹر ہے، جس کا کامیاب تجربہ 18 اپریل 1998 میں کیا گیا۔ اس میزائل کے بعد ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی رکھی بنیادوں پر اب تک میزائلوں کے کئی کامیاب تجربے ہو چکے ہیں۔ کہوٹا ریسرچ لیبارٹریز نے نہ صرف ایٹم بم بنایا بلکہ پاکستان کے لیے 1000 کلومیٹر دور تک مار کرنے والے غوری میزائل سمیت چھوٹی اور درمیانی تک مار کرنے والے متعدد میزائل تیار کرنے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ ادارے نے 25 کلومیٹر تک مار کرنے والے ملٹی بیرل راکٹ لانچر، لیزر رینج فائنڈر، لیزر تھریٹ سینسر، ڈیجیٹل گونیو میٹر، ریموٹ کنٹرول مائن ایکسپلوزر، ٹینک شکن گن سمیت پاک فوج کے لیے جدید دفاعی آلات کے علاوہ ٹیکسٹائل اور دیگر صنعتوں کے لیے متعدد آلات بھی بنائے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا پاکستانی قوم پر احسان ہے کہ آج ہم اپنے دشمن کو آنکھ دکھا سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو قبر کے اندر کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا کرے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔